नीचे वो सलाम फेर दिया तो नमाज हो गई। अब करेंगे तो क्या करेंगे? अब जो कुछ होना तो हो ही गया, क्या करें? ये तो एक बात चाहिए, इसे जवाब पूरी बात सुनिए। मसला ये है कि वो नमाज है, मसलन ईद बकरीद की नमाज है, अल विदा जुमे की नमाज है, जहाँ मजमा करती हो और ऐसी गलती हो जाए कि सजदा तो वाजिब होता है, वहाँ पर सजदा तो साकित हो जाता है और सजदा तो करने का हुक्म नहीं है, ताकि नमाज में इंतजार न होने पाए। समझ गया? ये मसला फरमाइए, ये बताइए। मस्जिद में या कहीं अच्छी जगह पे कुछ दे दिया उनकी मिसाल साहब की तरफ से, तो क्या हम अपनी मर्जी के मुताबिक उसे इस्तेमाल करा सकते हैं, या हमने दे दिया उसके बाद हम उसको नहीं करना चाहेंगे? देखिएगा, अगर आपने ये कह दिया ये मैं 1000 रुपया दे रहा हूँ, ये हमारा पानी की टंकी में लगा दीजिए, या ये 1000 रुपया दे रहा हूँ सिर्फ से पैसे से आप मशीन में पंखा लगा दीजिए, या ये मैं 2 बोरी सीमेंट के लिए पैसा दे रहा हूँ, ये फर्श बन रहा है इसमें आप लगा दीजिए, तो जिस मद के लिए आपने दिया है मुंतज़मीन पर उसी मद में खर्च करना वाजिब है। जिस कैसी मतलब कोई सामान दिया आपने जो मस्जिद में इस्तेमाल होने के लिए दे दिया कि ये भाई इस्तेमाल करें अपना, अब वो अराकीन कमेटी जो है मतलब जिस क्या सामान नहीं अब वो इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, अराकीन उसको रखे हुए रखे हुए ज़्यादा है सामान, तो वो इस्तेमाल में नहीं आ रहा है। अगर आपने ये कह दिया मेरी जानमाल मैं पैसे पेश कर रहा हूँ यहाँ लाने की शान, तो ये शरण टैक्स है, और अगर वो नहीं बिक पा रही इतनी जगह नहीं है उसमें नहीं है तो बहरहाल मेरे भाई अल्लाह के नाम पर आपने पेश की है, इस नियत पर अल्लाह आपको सवाब करता है। अल्लाह के नबी हदीस के पास फरमाया कुछ अगर मान लीजिए हमको वो गवारा नहीं हो रहा है कि इस्तेमाल नहीं हो रही, मस्जिद में 10 की जरूरत है और 15 है, 5 जाहिर है कि वो नहीं इस्तेमाल हो पाएंगे, अब हमने कैश ना करके भाई हमारी वापस को हम दूसरे को मुंतकिल कर दें, ये बहरहाल ये तरीका शरान गलत है, ये शरान भी तरीका सही नहीं है। अगर आप ये करेंगे तो जो 15 और है तो वही नहीं करेंगे, फिर क्या होगा? ये ना करके अल्लाह के नबी ने फरमाया इन नंबर अमल तुम्हारे हर अमल का दार मदार तुम्हारे लिए है ना, कि अगर आपने ये नियत से वक्त किया है आप यकीन रखें कि अल्लाह का सवाब आपको अता करता है। मौलाना साहब ये बताइए कि कोई हाफिज है और वो वक्त से नमाज नहीं पढ़ता, और इमाम साहब जो मस्जिद में नमाज पढ़ा रहे हैं वो चले जाते हैं, और वो बे नमाजी हाफिज आए तो उसको नमाज पढ़ाना चाहिए या वहाँ जो मुक्तदी है उसको पढ़ाना चाहिए? मसला अहमियत देता है। हमारे भाई ने सवाल किया है कि ये हाफिज से नमाज नहीं पढ़ता, चाहे हाफिज हो और चाहे आलिम हो और चाहे मुफ्ती हो, चाहे काजी हो और चाहे पीर साहब, एक वक्त की नमाज भी अगर वो कसम छोड़ते हैं तो उनको इमाम बनाना चाहिए। हाफिज नहीं मुफ्ती हो अपने वक्त बहुत काबिल हो, एक वक्त की नमाज अगर वो कसम छोड़ता है और लोगों को इसका इल्म है अलामिया नमाज छोड़ रहा है तो वो फासिक़ मोलिद है, उसके पीछे नमाज पढ़ना मकरूह तहरीमी है, यानी पढ़ना मना है। अगर नमाज पढ़ी तो नमाज का लौटाना वाजिब है। अगर कोई दूसरा मुस्तवी 5 वक्त नमाज का पाबंद है और इमामत के दीगर तमाम औसाफ उसके अंदर मौजूद हैं तो फिर उसी को नमाज पढ़ाना चाहिए। मेरा एक सवाल है कि अगर मैंने पैसा जलसे के लिए दे दिया, ठीक है, और मेरी अगर जो पैसा लेने आया तो कोई बात हो गई तो मैं पैसा ले सकता हूँ वापस? मेरे भाई बड़े शर्म का बात है कि अल्लाह के नबी का चलता था ना, अगर उनसे बात हो गई तो नबी के दीन से तो बात नहीं हुई है, वो पैसा तो नबी के दीन के लिए दिया है ना, आपने उनके घर के खर्चे के लिए तो दिया नहीं है, तो नबी के दीन से तो झगड़ा नहीं हुआ है, ऐसा पता क्यों करो मेरे भाई?
بیان ایسا کرنا یہ دین میں اختلاف پیدا کرنا ہے اور مسلمانوں میں اختلاف پیدا کرنا ہے. اللہ کے نبی نے ایسے کاموں سے منع کیا ہے جن کاموں سے قوم شکر میں اختلاف و انتشار پیدا ہو. پہلا غور سے سنیے آپ لوگ, بہت کام کی باتیں ہو رہی ہیں, یہ آپ کی ساری زندگی کام آئیں گے انشاءاللہ. اور بیاج میں انوالو ہے, وہ سود کا کاروبار کرتا ہے, بھلے میں لیتا ہوں لیکن شریک ہے اس میں لین دین میں لکھا پڑی میں سب. کیا اس نے اگر عام مسجد میں کھدائی کرانے میں جین کا لگوایا اس کے اردو کے لیے, تو کیا اس نے کر سکتے اردو میں؟ دوسرا سوال یہ کیا وہ وہاں کا بندی یا وہاں پہ ہونا چاہتا بیٹھی کا. دیکھو یہاں پر دو سوال ہیں, غور سے سنیے گا. جو شخص سود لیتا ہو یا کھاتا ہو, یا جو سود نہ لیتا ہو لیکن سود کے لین دین میں مدد کرتا ہو, اس کو مسجد کا متولی یا صدر بنانا, اس سے چندہ لینا وغیرہ کہتا ہے. آپ ان مسئلوں کو تفصیل سے ملاحظہ فرما دیجیے. اولا تو سود کھانا حرام ہے, سود لینا حرام, سود دینا حرام, سود کا کاغذ دیکھنا حرام, سود کی گواہی دینا حرام. میرے پیارے نبی نے فرمایا سود کھانا یہ اپنی ماں سے 36 مرتبہ زنا کرنے کے برابر. کتنا بدترین گناہ ہے سود کھانا. اللہ کے گندے کام سے ہر مومن کو بچنے کی توفیق عطا کرے. اللہ اس سے حلال عطا کرے. آگے چلیے. اگر کوئی شخص سود کھاتا پیتا ہے, اس پر فرض ہے وہ توبہ کرے, اور توبہ کرنے کے ساتھ ساتھ جس ایمانداری سے سود لیا ہے اس کا پیسہ واپس دیا ہے. اور جب تک وہ سود کھانے سے توبہ نہ کرے, شریعت رسول اللہ ہوئی ہے اس کا مکمل بائیکاٹ کرے. کھانا پینا, شادی بیاہ, موت مٹی, بلانا چلانا سب وقت کر دیا جائے جب تک کہ توبہ کر کے اس گناہ سے پاس نہ آ جائے. تو جب اس کو بائیکاٹ کرنے کا حکم ہے تو اسے چندہ دے کر نہیں ہے. بائیکاٹ کہاں کیا اسے چندہ لے رہے ہیں, چندہ لے کے تو ظاہر بات ہے کہ اسے بیچ آئیے محمد سے صاحب چندہ دے دیے, یہ کام ہو رہا ہے. ایسے سب کو بائیکاٹ کر دینا چاہیے. آپ نے کیا یہ پتا کہ وہ نہیں چاہتا ہے لیکن چند اس میں انوالو رہتا ہے, مثلا لکھا پڑھی کروانا یا دلوانا وغیرہ, تو سود دلوانا مدد کروانا بھی حرام ہے, اور سود کا کام لکھنا لکھوانا یہ بھی حرام ہے. تو یہ حرام کام وہ بہرحال کر رہا ہے. تو اگر ایسے شخص جو سود کھاتا نہیں ہے لیکن ایسا کام کر رہا ہے, ایسے شخص کو بھی توبہ کرنا پڑتا ہے. پھر بھی اگر اس نے اپنے پیسے سے کوئی بورنگ کروا دی تو اس پانی سے وضو ہو جائے گا, وضو ہو جائے گا. لیکن حکم یہی ہے کہ ان کا بائیکاٹ کر دینا چاہیے جب تک کہ توبہ نہ کریں. ان پر لازم ہے کہ اتنا کوئی توبہ کر لیں اور معاف کریں. اب ایک مسئلہ یہ ہے جو سود وغیرہ کا کام کرتا ہو اسے مسجد کا صدر یا متولی بنانا جائز ہے یا نہیں, تو ہمیشہ یہ ہے کہ اس کو متولی یا صدر بنانا ہرگز جائز نہیں ہے جب تک کہ توبہ کر کے اس کے پاس نہ آ جائے. اور میرا سوال جنازے کے غسل سے متعلق ہے. آپ نے ایسا بتایا کہ جب جنازے کو غسل کرائیں تو وہاں جو جگہ دیکھنے پردہ کرنے والی وہاں نیم کی پتیاں رکھ دی جائیں, تو وہاں پر خاص کر عورت کے غسل میں کیا رنگین کپڑا بھی استعمال ہے؟ میرے بھائی یہ تو میں نے مردوں کو طریقہ بتایا ہے, اس لیے کہ مرد کو آپ عقل مند ہیں اور کپڑا رکھنے کی بڑی ہے. وہ یہ اور غسل میں یہ نیم کا کپڑا وغیرہ رکھنے کی بھی ضرورت نہیں, یہ مرد کے لیے. وہاں رنگین کپڑا استعمال کیا جا سکتا ہے کیا؟ نہلانے جی ہاں کوئی حد نہیں ہے. نہلانے میں کوئی بھی کپڑا استعمال ہو, رنگین ہو سکے تو کوئی بھی استعمال کر سکتے ہیں, شراب کوئی ہے. ٹھیک ہے. اور بتائیے میرے بھائی منتری جی کروا رہے ہیں, ایم ایل اے صاحب کروا رہے ہیں, بھاگے چلے جا رہے ہیں, ہے نا. مرغے کی بریانی اور بکرے کا قورمہ بھاگے چلے جا رہے ہیں. ایسے پیارے محترم, روزہ اللہ کی بڑی قیمتی عبادت. مومن کو اپنا روزہ رزق حلال سے انکار کرنا چاہیے.
اور کافروں کے رزق کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، ان کی یہاں حلال و حرام کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور پھر نیک ہے روزہ افطار کرانے میں روزے جیسا ثواب ملتا ہے، اور کافر کو ثواب ملے گا، کافر کو ثواب کا مستحق ہی نہیں ہے، صرف نام و نمود کے لیے، آپ کو بیوقوف بنانے کے لیے، دکھانے کے لیے سب آپ کے ساتھ کرتے ہیں۔ لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے کسی کافر کے دروازے پر یا کافر کے رزق سے افطار نہ کریں، آپ مومن ہیں رزق کے حلال افطار کریں یا مومن کے رزق سے افطار کریں، اور ان مسائل کا خاص طور پر خیال رکھیں۔ حضرت افراد کے خیال میں کیا مطلب بڑا چھوٹے سے چھوٹا بڑے سے معافی مانگنے کے لیے کیا ہے؟ باپ ماں بھائی لڑکے سے معافی مانگ لیا، لڑکا باپ کی معافی مانگ لیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ فرمایا گیا کہ شب برات کے موقع پر اللہ کی خاص رحمتیں پڑتی ہیں، اللہ کے انعامات ہوتے ہیں، اللہ کی نعمتیں تبدیل ہوتی ہیں، لیکن فرمایا گیا کافر سے محروم رہتا ہے۔ اسی طرح وہ مسلمان جو کسی مسلمان سے عداوت رکھتا ہو وہ بھی اس رات میں محروم رہتا ہے، یعنی جو مسلمان کسی مسلمان سے عداوت رکھے اور بلا وجہ شریف تعلقات کو ختم کر دے، مومن کو تکلیف پہنچائے، اس کی عبادتیں قبول نہیں ہوتی ہیں، اللہ کی نعمتوں سے محروم رہتا ہے۔ اس لیے فرمایا گیا کہ معافی مانگ کر سارے مسلمانوں سے اپنے تعلقات بحال کر دو تاکہ اللہ کی نعمتوں سے آپ بہرا نہ ہو۔ ٹھیک ہے، اور نہیں فرمایا خادم حاضر ہے آپ کے لیے۔ اگر کسی مسجد میں اذان ہو رہی ہے اور وہاں کے الفاظ اشہد ان محمد رسول اللہ کہا جا رہا ہے تو انا محمد ہے یا انا محمد صحیح ہے؟ اور اگر ہماری میں مجاہد اگر پیشمان کو گوشت گزار کیا جاتا ہے کہ اس کی تشریح کر دیں کہ غلط الفاظ ادا ہو رہے ہیں تو درست کر دیں، اور اگر درست ہو رہے ہیں تو ہم کو بتا دیں تاکہ ہم اپنی غلط فہمی دور کر لیں، اور وہ ایسا نہیں کرتے ہیں تو ہم کیا کریں؟ دیکھو میرے بھائی، صحیح ہے اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان الف ہے، اشہد ان محمد ہے پر نیم پر پیش سات پر ہے نا، اشہد ان محمد رسول اللہ، اور کرنے میں کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اذان میں اور اقامت میں اشہد ان محمد رسول اللہ۔ اذان ایسے ہی پڑھنا چاہیے، اگر کسی مؤذن سے غلطی ہو رہی ہو تو امام کی ذمہ داری نہیں ہے، کوئی بھی ایمانی بھائی محبت کے ساتھ اس کی اصلاح کر سکتا ہے۔ وہ اگر یہ کہہ دے کہ وہ درست ہے، غلط نہیں ہے، مسلمان کو اگر یہ گزار کیا جائے کہ یہ غلط ہے اور وہ کہیں گے الفاظ کی ادائیگی غلطی نہیں ہے، ترتیب صحیح ہے، اب وہ ہو سکتا ہے امام صاحب وہ سمجھ ہی نہ پا رہے ہوں نمایا گیا اور وہ امام کو اشہد ان محمد رسول اللہ محسوس ہو رہا ہو، اس بنیاد پر کہہ دیا ہو، تم کیا پڑھتا ہے اشہد ان محمد محمد؟ اچھا مین کے بعد آگے پڑھا دیتا ہے، اور کہا دیا بلا کے سنا انہوں نے۔ میں مطلب ایسا ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ اشہد ان اور گواہی دیتا ہوں بے شک میں محمد اللہ کرتا ہوں، اگر علی بڑھا دے گا تو وہ اتنا مطلب نہیں، یعنی ہم محمد اللہ کرتے ہیں، اب یہ ترجمہ ہو جائے، اور محمد پڑھے گا تو لفظ محمد بے معنی ہوگا، یہ دونوں کے سنگا بڑا حرام سب گناہ۔ اگر کوئی شخص ایسا پڑھتا ہے تو آپ پر لازم ہے، جو ہونے کو اس پر لازم ہے، خالی نام کا بھی بات نہیں، اس پر لازم ہے کہ محبت سے اس کی اطلاع کرنے کی کوشش کرے، اور جب تک اس کی اطلاع نہ ہو جائے جب تک وہ اذان دینے سے رکے اور اپنی اطلاع کرتے رہیں، اور جب اطلاع ہو جائے اور کوئی بہت بڑی غلطی نہیں ہے اطلاع کرنے کی بات ایک دن پیچھے کر دیں گے تو ان شاء اللہ اطلاع ہو جائے۔ یہی کہا گیا کہ اس کو درست کر لیے قبل آئیے مائک وہ کہتے ہیں غلطی ہے ہی نہیں،
तो इमाम साहब से वो याद हो सकता है इमाम साहब बेचारे पढ़े लिखे ना हो गया तो ये इमामों की भी हाल सुनाते हैं। हो सकता है भाई आजकल के इमामों का हाल ये ऐसा है क्या होता। तो यहाँ तो बहुत अच्छा आपके शहर माशाल्लाह बड़े अच्छे अच्छे इमाम हैं, लेकिन बड़े बड़े खतरनाक इमामों से मुलाकात हो जाती है किसी के। तो हो सकता है बेचारे इमाम साहब ज्यादा अरबी वगैरह से आपसे बताओ इतनी गलती को नहीं समझ रहे होंगे। अब जब मैंने सुना मैं समझ रहा हूँ कितनी खतरनाक गलती हुई। ऐसा भी इम्कान है वो इसकी नजाकत नहीं समझ पा रहे होंगे। इनका मानना अल्फाज की गलती नहीं है। हाँ अल्फाज की अदायगी में अधिक बहा देना गलती नहीं है, बल्कि अगर हयाल सलाह की जगह हयाल फला कह दिया सब गलती है। गलती है, तरतीब में गलती ये गलती मेरे भाई मैंने बताया किससे महसूस हो रहा है वो बेचारे ज्यादा पढ़े लिखे अगर पढ़े लिखे होंगे तो इतना बात नहीं करते। तो क्या उनकी वो काबिल इमामत है या उनकी इब्तिदा हमें करनी चाहिए नहीं? मसला करे ये है वो इमाम जो बकदरे जरूरत नमाज और तहारत के मसाइल ना जानता हो उसको इमाम बनाना जायज नहीं है। तो उसकी इब्तिदा की जाए या ना की जाए? मैंने क्या बताया वो इमाम जो देखिए खास किस मसले को मत दीजिए आप यहाँ तुमसे गलती हो रही है। अगर वो नमाज और तहारत के मसाइल पे बकदरे जरूरत वाकिफ है तो नमाज पढ़ी जाए वरना ना पढ़ी। बस ये है, ठीक है। हजरत अभी रमजान शरीफ आ रही है उसमें जो रोजा खोला जाता है तो सब लोग साथ में खोलते कहते हैं बहुत दबाव मिलता है साथ में रोजा खोलने पे, लेकिन जो हमारे इमाम नमाज पढ़ाते हैं तो उनको अलग पढ़े हुए अकेले खोलते हैं तो उनका कैसा मेरे प्यारे जानी बानी भाई मेरी आपसे गुजारिश है अपने इमाम का एहतराम करें, अपने हाफिजों के एहतराम करें, अपने आलिम का समझ गया। अगर इमाम अपने हुजरे में बैठकर तुम्हारी में रोजा खोल देता है तो शरा नाजायज या गुनाह नहीं है क्या, इसमें एतराज करने की कोई बात नहीं, ठीक है। ऐसा है हमारे यहाँ गाय का रोग लगी हुई है, लेकिन कुछ लोग हमारे भाई गाय का वो चोरी से काट रहे हैं और बेच रहे हैं, क्या वो हम खा सकते हैं? बड़ा पेचीदा मसला है। कह रहे हैं हमारे यहाँ गाय के दूध पर पाबंदी है, जो चोरी से काट रहे हैं और खा रहे हैं वो हमारे खाना जायज नहीं है। मतलब देखिए मैं बहुत चीजें बताऊंगा। जब हमारे मुल्क के अंदर एक पाबंदी लगा दी गई है कि गाय को ना काटा जाए, भाई बात हो किसी तो आपको अपने मुल्क के कानून का एहतराम करना जो करना चाहिए। अगर आप गलत काम करेंगे, इस कानून के खिलाफ काम करेंगे, आप जेल जाएंगे, आप पर मुकदमे लगेंगे, आपकी बेइज्जती होगी, आपको गालियां सुनने मिलेंगी। तो ऐसा काम मत कीजिए जिससे आपको दिल्लतों का सामना करना दिल्लतों का सामना करना पड़े, आपको जेल जाना पड़े और आपकी बेइज्जती हो, आपकी दिल्लत हो। ऐसा काम अपने आप ऐसा काम मत कीजिए और अपनी कौम को बेइज्जत मत करवाइए। यहाँ गाय का गोश्त खाना जायज है ना, कुछ फर्ज या वाजिब नहीं। क्या नहीं खाएंगे पूरा गुनाहगार हो जाएंगे, उसे आप लेकर जाएंगे, फर्ज या वाजिब नहीं। लिहाजा ऐसा काम मत कीजिए कि जिससे आपकी दिल्लत हो और आपको परेशानियों का सामना हो। हाँ एक बात और सुन लीजिए, वो चीजें जिनको अल्लाह के रसूल ने हलाल कर दिया है क़यामत तक उसको कोई हराम नहीं कर सकता। मुकम्मल आपसे बातें करते भी लगे अब आगे बढ़ें। मेरे भाई रास्ता को सुझाइए, सवाल सुनिए।
तरावी पढ़ने जाते हैं, कहीं चीज में खत्म हो जाती है, किसी रोजे में कहीं 12 रोजे, कोई 6 रोजे खत्म हो जाती है, तो हमने तरावी पढ़ ली, पूरे शराब पाठ सुन लिया, दूसरे मस्जिद में 27 रोजे तक करती, 4 जाके तरावी सुन सकते। देखिए, मसला ये है कि तरावी में एक कुरान करीम सुनना सुन्नत मुअक्कदा है, लेकिन तरावी पूरा महीना सुन्नत मुअक्कदा है। अगर 8 दिन में, 10 दिन में, 15 दिन में कहीं कुरान करीम आपने मुकम्मल कर लिया है, तो बकिया दिनों में तरावी पढ़ना आपकी सुन्नत मुअक्कदा है। वो चाहे आप अनंतरा से पढ़ लें या दूसरी मस्जिदें जहाँ आपके तक कुरान खत्म होगा वहाँ जाकर पढ़ लें, दोनों तरफ हमने जाकर जाए। लेकिन ऐसा हरगिज़ ना करें कि अगर कुरान खत्म हो गया तो आप तरावी पढ़ना भी बंद कर दें। ऐसा आप करेंगे तो सुन्नत से महसूम हो जाएगा, सुन्नत छोड़ने का बवाल आप। मेरा सवाल है वजू से कि वजू में हर अजू 3 मरतबा धोए जाते हैं। अगर 4 मरतबा धो लिए या 6 मरतबा धो लिए तो वजू होगा कि नहीं होगा? 3 मरतबा धोना सुन्नत है। 3 मरतबा किसी ने आज़ाद वजू को धो लिया, लेकिन किसी जगह के बारे में शक हो गया पानी यहाँ वहाँ है कि नहीं वहाँ है, तो इस शक को दूर करने के लिए उसने 4 बार बहा लिया। ये बात इसमें कोई सही नहीं। और अगर उसने सुन्नत समझकर 3 से ज्यादा मरतबा धोया तो सरकार उसने हद से तजावुज़ किया और भूल, लिहाजा 3 से ज्यादा मरतबा बिला वजह धोने की इजाजत होगी। फिर ये थोड़ा तो खिलाफे सुन्नत होगा, वजू बहाल हो जाएगा। और बताइए, और कोई मसला मौसम अब मैं टोपी को अभी खत्म करने जा रहा हूँ। आखिर में आप तमामी हजरात से पीछे लोग जो कुछ बातें कर रहे हैं जरा खामोश हो जाए, खामोश हो जाए। बड़े अपने साथ मुझे मोहतरम बिरादरान इस्लाम, ये एक रोज़ा तालीमी तलबी कैंप मुनव्वद हुआ। हमारे भाई ने एक अच्छा सवाल किया है कि जब इकामत की जारी हो तो शुरू तकबीर में खड़ा हो जाना चाहिए या खड़ा होना चाहिए। बहुत से लोगों ने ये अपनी जगह राइट कर दिया है कि शुरू इकामत में खड़े हो जाते हैं, ये खिलाफ सुन्नत है। मेरे भाई, अगर कोई गैर मुक़ल्लिद हो तो फिर दूसरी बात की जाएगी, लेकिन जो लोग अपने आप को हनफी कहते हैं वो जरा अपने कानों से गौर से सुन लें। इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हाथी इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह तआला अलैह, हाथी इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह तआला अलैह, ये तीनों अइम्माए अहले सुन्नत बाइत्तिफाक़ फरमाते हैं अगर इमाम और मुक़्तदी दोनों वहाँ पर मौजूद हैं तो हय्या अल फ़लाह हय्या अल फ़लाह पर खड़ा होना चाहिए। अगर कोई हनफी अपने आप को कहता है तो फिर इमाम आज़म का कौल साफ सामने आ जाने के बाद उसको इसके खिलाफ करने की इजाजत नहीं होती। ये फतवा वालंगीरी, फतवा शामी, इन तमाम मोतबर फतवे की किताबों में मौजूद है कि हय्या अल फ़लाह हय्या अल फ़लाह पर खड़ा होना चाहिए। एक हवाला और ये देता हूँ, फतवा दारुल उलूम देवबंद जिल्द नंबर 2 में भी ये लिखा हुआ है कि हय्या अल फ़लाह हय्या अल फ़लाह पर खड़ा होना चाहिए। समझ लिया? अब जो लोग इसके खिलाफ कर रहे हैं तो गोया हनफी कहते हुए इमाम आज़म की मुखालफत कर रहे हैं। अल्लाह ऐसे लोगों को हिदायत से ऊपर राह पर कायम करने की कोशिश कर रहा है। मेरा सवाल ये है कि ऐसे शहर में, इस शहर में बहुत से ऐसे घर हैं जो हाफिज़ कुरान नहीं है और उनके घर में पाता देने वाला भी कोई नहीं है, उनके घरों में पाता नहीं हो पाती, तो उनको जैसे पाता नहीं हो पाती है बहुत से लोगों से बात भी हो गए, ये बहुत सी चीज़ें।
किसी हाफ़िज़ कुरान बुलाने जाते हैं तो हाफ़िज़ कुरान को कहते हैं हम नापाक हैं, वज़ू नहीं की, उस पर क्या मतलब? देखो मेरे भाई, हमारे भाई ने कहा कि साहब बहुत ऐसे घर है जहाँ कोई फातिहा देने वाला नहीं तो फातिहा नहीं मिला नहीं पाते हैं, तो लोग कहने लगे वहाबी हो गए। ये इस तरह की चीज कहना गलत है। जब तक किसी के वहाबी और देवबंदी होने का शादी सबूत ना हो, जब मतलब वो खड़े होकर सलाम पढ़ने को नाजायज कहता हो, या रसूलुल्लाह कहने को शिर्क कहता हो, नबी के इल्म गैब का इनकार करता हो, बुजुर्गों की ताज़ीम का मुनकर हो, और या इकराम के पूरे मज़ारात पर जाने को नाजायज और हराम और शिर्क वगैरह कहता हो, तब वो बदमज़हब होगा। ऐसा नहीं है तो किसी मुसलमान को देवबंदी वहाबी गुमराह कहना जायज नहीं है। अब जब वो बता रहा है कि हमारे यहाँ फातिहा देने वाला नहीं है, इसलिए नहीं हो पा रही है, तो इस सिलसिले में मेरी गुजारिश की है, मेरे प्यारे भाई, नमाज पढ़ना फर्ज है। मैंने मसाइल आज बयान किए हैं। नमाज में कुरान करीम का पढ़ना भी फर्ज है। जब कुरान करीम का पढ़ना फर्ज है तो कुरान करीम का सीखना और पढ़ना ये भी फर्ज है। तो हर मुसलमान पर फर्ज है कि बक़दर ज़रूरत इनके दीन हासिल करे, कुरान करीम को पढ़े, दुरूद शरीफ याद करे, दुआएं याद करे, कुरान करीम की सूरतें याद करे, ताकि नमाज जैसा फर्ज अदा हो सके। और जब नमाज के फर्ज के मुताबिक आप ये चीज़ें याद कर लेंगे तो इंशाअल्लाह इसके जरिए फातिहा दिला दी आप। मतलब एक सवाल, जैसे बहुत से लोग दीवाने बने घूमते हैं बस स्टॉप वगैरह पे, किसी के मार दिया है चांटा वगैरह, किसी ने कह दिया कि बहुत बड़ा बुजुर्ग है, कहीं तो शरीयत मिलती नहीं है, ऐसे लोगों को क्या बुजुर्ग मार देना चाहिए? भैया हमारे पास वैसी आंखें नहीं, कोई चाटा मारे तो हम वही कहते हैं, समझे आप। अगर कोई मजबूर वाकई मजबूर है तो मजाजी को तो अपने तन मन धन का भी होश नहीं होता है कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। जब एक बुजुर्ग थे वहाँ मैंने देखा है कानपुर में, और वो ऐसे बैठे हैं और वो सिगरेट भी देर में लगी, और सीधे लोग गए उंगली लगा दी, का उंगली जलने लगे, होठ जलने लगे, लगी है तो लगी है, लेकिन हटा दी नहीं हटाई तो नहीं भाई। एक साबित का पर हम जा रहे थे, कानपुर मजबूत थे, बड़े बड़े मजबूत थे, और इस चाँद मजबूत थे कि एक किनारे एक मरा हुआ जानवर पड़ा था और उसके पेट में हाथ डाल दिए, खा रहे थे निकाल एक सब निकलना देख लिया, वो भीजे से आया तो समझ गए कि यहाँ इधर इधर वो आ गया, फैला दामन फैला दिया, वैसे निकाला और जो डाल दिया तो गरम बिरयानी इस तरह के लोग थे। अब वरना ऐसी फालतू घूम रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, बने घूम रहे हैं, ऐसे कोई बुजुर्ग नहीं होता। अगर वो शबाज बाकायदा उसके सलामत हैं तो चाटा भागा मारने से और बेहोशी करने से बुजुर्ग नहीं हो सकता। अगर वो शबाज सलामत हैं तो रसूलुल्लाह की शरीयत की इत्तिबा किए बगैर बुजुर्ग और वली नहीं हो सकता। अगर मेरा सवाल ये है कि जैसे कि फातिहा होती है तो क्या मर्द को फातिहा देना जरूरी है कि औरत भी फातिहा दे सकती है? अच्छी बात। यहाँ देखो, फातिहा का मतलब है जो हमने पढ़ा है उसका साफ दूसरे को बख्श देना। तो जिस तरह मर्द अपना साफ दूसरे को बख्श सकता है, औरतें भी अपना साफ दूसरे को बख्श सकती हैं। लिहाजा मर्द भी फातिहा दे सकता है और माई माँ भी अपने घरों में फातिहा दे सकती है। और फरमाया जाए, देखो मेरे भाई, मैं सवेरे से बोल रहा हूँ, अब मैं भी कमजोर बोला ये अल्लाह की अता है, रसूलुल्लाह का करम है और आसान आलिया समदिया दारुल खैर शरीफ की वजह से मैंने ये 3 नशिस्तों में आपकी खिदमत की। अल्लाह इसको कबूल फरमाए। अब मेरी आपसे आखिरी गुजारिश है कि अपने घरों के अंदर अल्लाह के नबी के दीन का माहौल पैदा कीजिए। अपनी मामलों को, बच्चियों को पर्दे के अंदर रखिए। नमाज की आप पाबंदी कीजिए, घर के तमाम अफराद को नमाजी बनाइए और खाने पीने में, उठने बैठने में, तमाम मामलात में रसूलुल्लाह के दीन को, उनकी सुन्नतों को सामने रखिए। मेरे प्यारे दोस्तों, आप यकीन कर लें कि जब तक हम अल्लाह के नबी के दीन पर, सुन्नतों पर अमल नहीं करेंगे, हमें कभी इज्जत मिल नहीं सकती।
نہ مال مال سے، نہ دولت سے، نہ خزانے سے. اگر ہمیں عزت ملے گی تو رسول اللہ کے دین سے، رسول اللہ کی غلامی سے اور رسول اللہ کی شریعت اور کی سنتوں پر عمل کرنے سے. اپنے نبی سے واجبانہ محبت کیجیے. جو نبی سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے. اپنے نبی سے سچی محبت کیجیے اور بد مذہبوں سے نفرت کیجیے. یہ رسول اللہ کی محبت کا تقاضا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ ان تمام محفلوں کو قبول فرمائے اور اس شہر میں اللہ سنیوں کا اور سنیت کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بول بالا. اب جس طرح نماز میں بیٹھتے ہیں پیر چھوڑ کر بیٹھ جائیے. سرکار کی پیدائش بیان کر کے سلام ہوتے بیٹھ جائیے. جس طرح نماز میں بیٹھتے ہیں پیر چھوڑ کر بیٹھے ادب سے. میں سرکار کی پیدائش یعنی میلادی پڑھوں، صلاۃ السلام ہو، دعا ہو. اس کے بعد آپ آرام فرمائیے اور ہمارے پیغام کو ٹیکٹ لگا لیجیے. آپ یہ ارادہ کریے اسے انشاءاللہ ہم فجر میں اٹھیں گے اور اٹھ کر فجر کی نماز باجماعت انشاءاللہ ادا کریں گے. اور آج بھی پڑھیے اور ہمیشہ کے لیے ارادہ کریے کہ انشاءاللہ آج کے بعد سے میں نماز چھوٹنے سے توبہ کرتا ہوں. انشاءاللہ نماز کی پابندی کی کوشش کروں گا. اور اللہ توفیق دے اپنے چہرے پر نبی کی سنت کو آباد کیجیے. ماں بچوں کو پردے میں رکھیے. رزق حلال کمائیے، رزق حلال کھائیے. گاڑی سے، جھوٹ سے، غیبت سے، شراب سے، جوئے سے، سستے سے اور حرام بھیتی سے، ان تمام ناجائز اور حرام کاموں سے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیے. میرے سرکار نے حدیث کے بعد کو فرمایا ایاک والمعصیۃ فإن بالمعصیۃ حل رسول اللہ. اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے بچاؤ، اس لیے کہ اللہ کی نافرمانی یعنی گناہ کے سبب بندہ اللہ کے عذاب کا مستحق ہو جاتا ہے. اگر ہم اور آپ اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچانا چاہتے ہیں، اللہ کے فضل و غضب سے بچانا چاہتے ہیں تو اپنے گناہوں سے توبہ کریں، نماز باجماعت ادا کریں. لیکن نماز ہمیشہ سنی امام کی پیچھے پڑھنے جاتا ہے. کسی بد مذہب کے پیچھے نماز پڑھ کر اپنی نماز کو ضائع نہ کریں. نماز کی پابندی کریں، اپنے چہرے پر رسول اللہ کی سنت کو آباد کریں اور زندگی کے ہر شعبے میں آپ پہلے معلوم کر لیں کہ یہ جائز ہے یا ناجائز ہے، حلال ہے یا حرام ہے، میری نبی کی شریعت کیا کہتی ہے، تاکہ آپ اللہ کے رسول کی نافرمانی سے بچ سکیں اور اللہ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا سکیں. بڑے ادب کے ساتھ روشنی پڑھیے. خدائے قدیر تھا اور خالق لم یزل مالکی مقصودہ شریف اور قادر مطلق کے سوا اور سننا تھا. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا کہ ہماری معرفت اور بھی کسی کو حاصل ہو تو سب سے پہلے ہمارے آقا، ہمارے داتا، دونوں عالم کے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا. پھر بخش نے جب کہا حضرت آدم کو پیدا کیا، نور گرامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم کی پیشانی میں منتقل فرمایا اور ملائک کو حکم فرمایا اس کے نور آدم. پھر حکم پاک آپ سے منتقل ہو کر سیدنا شریف علیہ السلام نے تشریف لایا. آپ سے منتقل ہوتا ہوا سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ میں جلوہ بار ہوا. آپ کا نکاح کریم سیدۃ الکریمہ حضرت آمنہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ ہوا. اور جب ہمارے آقا، ہمارے داتا، ہم مجرموں پر کرم فرمانے والے، ہم بدکاروں کی شفاعت فرمانے والے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد مزاحی کا وقت ہوا. سارے عالم پر رحمت و انوار و برکات کی بارش ہو رہی تھی. ہمارے مولا کی آمد کا سبقہ پڑ رہا تھا. ملائک حاضر بارگاہ شریف ہو کر صلاۃ و سلام کر مولانا پیش کر رہے تھے. آئیے مرادی بڑے ادب سے کھڑے ہو کر پڑھیں. یا نبی سلام علیکہ یا مصطفیٰ